लाश बेमाना है, बेफायदा है, उसी तरीके से अगर हमारे किसी भी अमल में तकवा नहीं है तो वो बेसूद है, बेफायदा है। आपकी बहुत इज्जत होगी, बहुत कद्र होगी, कहीं भी जाएंगे आपका मेजबान आपके लिए अपने दिल के सारे दरवाजे खोल देगा, लेकिन अगर आपके अंदर से रूह निकाल ली जाए, रूह खत्म कर दी जाए, रूह निकल जाए, तो फिर आपके अपने रिश्तेदार, आपकी अपनी औलाद भी आपको अपने घर में 5-6 घंटे से ज़्यादा, 10 घंटे से ज़्यादा रखने के लिए तैयार नहीं होगी, बल्कि उसको कब्रिस्तान में पहुंचाकर कब्र के हवाले कर दिया। जिसके अंदर से रूह निकल गई, अब उसकी कोई हैसियत नहीं रही। जब तक रूह थी आपकी कद्र थी, हमारी कद्र थी, जब रूह निकल गई तो वो चीज खत्म हो गई। आप देख लीजिए, इबादतों का को अल्लाह तबारक व तआला ने तक़वे से जोड़ा है। कुर्बानी का जिक्र किया तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। तुम जो कुर्बानी करते हो, कुर्बानी के जानवर का गोश्त और उसका खून अल्लाह के पास नहीं पहुंचता। कितनी बड़ी इबादत, और उस इबादत के ताल्लुक से अल्लाह तबारक व तआला का इस फरमान पर गौर कीजिए कि लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा। तुम जो कुर्बानी करते हो उसका गोश्त और उसका खून अल्लाह तबारक व तआला को नहीं पहुंचता। क्या चीज पहुंचती है? उसका जिक्र खुद अल्लाह तबारक व तआला कर रहा है, वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। वो तुम्हारे दिलों का तक़वा देखता है, किस नीयत से, किस जज्बे से आप कुर्बानी कर रहे हैं। आइए आप देख लीजिए सोशल मीडिया पर, जब हम कुर्बानी के बकरे लाते हैं तो कितने लोग व्हाट्सएप पर डालते हैं उसके फोटो, फेसबुक पे डालते हैं, मैसेंजर पे डालते हैं, इंटरनेट पे डाले जाते हैं और दिखाया जाता है कि मैं इसको 25,000 का लाया, 30,000 का लाया, और इंतजार किया जाता है कि अभी रुक जाओ, मेरा पड़ोसी कितने का लाता है, हम उससे अच्छा लेके आएंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने साफ तौर पर कहा है, तुम जो कुर्बानी करते हो, कुर्बानी के जानवर का गोश्त और उसका खून ये हमारे पास नहीं पहुंचता। वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। वो तुम्हारे दिलों का तक़वा देखता है, तुम्हारे दिलों की परहेज़गारी देखता है। रमजान के रोजे फर्ज किए तो उसका मकसद भी बता दिया। भूखा प्यासा रखना मकसद नहीं है, और ना ही ऐसा है कि हम तुम्हें भूखा और प्यासा रखने के बाद हम पूरा एक स्टोर जमा कर लेते हैं, पूरा हम साल भर का भंडार अपने पास जमा कर लेते हैं, ऐसा भी नहीं है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ईमान वालों, ये रोजे तुम्हारे ऊपर फर्ज कर दिए गए जैसा कि तुमसे पहले के लोगों पर फर्ज किया गया था। ये रोजे सिर्फ तुम्हारे ऊपर नहीं, तुमसे पहले के उम्मतों पर, तुमसे पहले के लोगों पर भी ये रोजे फर्ज किए गए थे। और इन रोजों के फर्ज करने की जो गायत है, जो मकसद है, वो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया लअल्लकुम तत्तक़ून। ये रोजे हमने तुम्हारे ऊपर इसलिए फर्ज किए ताकि तुम्हारे अंदर तक़वा पैदा हो जाए, ताकि तुम्हारे अंदर परहेजगारी आ जाए। इबादतों की रूह तक़वा है। किसी भी इबादत के अंदर तक़वा देखा जाता है। यही नमाज का मामला है। अगर नमाज के अंदर भी तक़वा नहीं है, अल्लाह के नबी फरमाते मन सल्ला युराई फक़द अशरक। जिसने किसी दूसरे को दिखाने के लिए नमाज पढ़ी, जिसने किसी दूसरे के डर से नमाज पढ़ी, अल्लाह के लिए नहीं, किसी दूसरे के खौफ से, किसी दूसरे को दिखाने के लिए अगर वो नमाज पढ़ रहा है, फक़द क्या कहा, मन सल्ला युराई फक़द अशरक। जिसने दूसरे को दिखाने के लिए नमाज का एहतमाम किया, उसने शिर्क किया। मेरे प्यारे साथियों, हर वो इबादत जिसके अंदर तक़वा नहीं है वो बेसूद है, बेमकसद है, बेमाना है।
ہمارے معاشرے میں ایک بگاڑ یہ پیدا ہو رہا ہے کہ ہم نماز پڑھ رہے مسجد میں تو اس کی بھی ہم ویڈیو کھینچ بنا رہے ہیں. ہم اگر جمعے کی نماز پڑھنے جا رہے ہیں تو ہمارا بچہ آج روزہ رکھا ہوا ہے, اب دیکھا پہلا روزہ ہمارے بچے نے رکھا ہے تو اس کو بھی پھول سے سجا دیا اور ہم افطار پارٹی کر رہے ہیں اور اہتمام, آج ہمارے بچے نے پہلا روزہ رکھا ہے اور اس کو ہم سوشل میڈیا کے ذریعے, کوئی آدمی ہے عمرہ کرنے گیا تو خانہ کعبہ کے سامنے کھڑا ہو کر وہ اپنا فوٹو کھچا رہا ہے اور اس کو سوشل میڈیا پہ ڈال کے کہہ رہا ہے کہ میں نے آج عمرہ کیا ہے, آپ دعا کیجئے. میرے بھائی تو اس جگہ گیا ہے جہاں دعا مانگ, جہاں دعا مانگنے ہی کے لیے گیا ہے, اپنے گناہوں کو بخشوانے کے لیے تو گیا ہے, اور وہاں سے تو پوری دنیا کو میسج دینا چاہتا کہ میں اس جگہ پہ آیا ہوں. ریا نمود اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں میرے بھائیوں نہیں چلتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ تقوی کے اعتبار, تقوی کے ضمن میں کسی انسان کی شکل و صورت بھی نہیں دیکھتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ لا ينظر الى اجسامکم ولا الى صورکم ولكن ينظر الى قلوبکم. اللہ تعالیٰ تمہارے جسموں کی طرف نہیں دیکھتا کہ تم کتنے زیادہ ہینڈسم ہو, تمہارے جسموں کی طرف نہیں دیکھتا کہ تم کتنے بڑے باڈی بلڈر ہو, تمہاری شکلوں کی طرف بھی نہیں دیکھتا کہ تم کتنے زیادہ خوبصورت ہو. لا ينظر الى اجسامکم ولا الى صورکم, نہ تمہارے جسموں کی طرف دیکھتا ہے نہ تمہاری شکلوں کی طرف دیکھتا ہے. وَلَكِنْ يَنْظُرُ إِلَىٰ قُلُوبِكُمْ, وہ تمہارے دلوں کی طرف دیکھتا ہے کہ تمہارے دلوں کے اندر تقویٰ کیا ہے, تمہارے دلوں میں کیا ہے. اور اسی بنیاد پر مسلم شریف کتاب الجہاد کے اندر وہ روایت آئی ہے کہ جب دو مسلمان تلواریں لے کر باہر نکل آئیں اور دونوں لڑیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار, جب دو مسلمان تلواریں لے کر باہر آ جائیں اور دونوں لڑیں اور دونوں ایک دوسرے کو اپنی تلوار سے مارنا چاہیں, قتل کرنا چاہیں, تو اللہ کے نبی نے کہا فالقاتل والمقتول في النار, قتل کرنے والا بھی جہنم میں جائے گا اور جس کو قتل کیا گیا وہ بھی جہنم میں جائے گا. صحابہ نے پوچھا ھذا القاتل فما بال المقتول یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول قاتل کو جہنم میں جانا چاہیے کیونکہ اس نے قتل کیا ہے, وہ مجرم ہے, اس کو جہنم میں جانا چاہیے, لیکن مقتول جہنم میں کیوں جائے گا؟ اس بیچارے نے کیا جرم کیا, وہ تو مارا گیا, وہ تو قتل ہوا ہے, اس کی تو گردن کٹ گئی, اس نے تو جان سے ہاتھ دھو بیٹھا, وہ کیوں جہنم میں جائے گا؟ اس کا سیدھا جواب جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا وہ یہ دیا, وہ مقتول اس لیے جہنم میں جائے گا انہو کان حریصا علی قتل صاحبہ, کیونکہ وہ بھی اپنے دل میں یہ نیت رکھتا تھا, وہ بھی یہ چاہتا تھا کہ میں اپنی تلوار سے اس کو قتل کر دوں, اگرچہ مارا گیا لیکن دل میں نیت تھی کہ میں اس کو مار دوں. اس نیت کی بنیاد پر وہ بھی جہنم کے اندر جائے گا. ہم اپنی نیتوں کا ذرا جائزہ لیں. کیا معاشرہ